अयाज खान नक्शबंदी के ऑफिशियल चैनल नक्शबंदी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। हमारे मशाइख उलमा जो बुज़ुर्ग हजरात गुज़रे, उन्होंने मखलूक को ना अल्लाह की रहमत को वसी करके बयान किया शुरू से। ये हमारे बड़ों ने एक चीज़ शुरू से कि आप जब कभी भी देखें, वो ये ख़ास रब तक जाने के रास्ते हैं, शॉर्टकट की कहते हैं ना जिसको। फिर उसके बाद हम ज़िंदगी में कुछ भी ना करें, जो अल्लाह के हुक्म है ना वो पूरे करें। कोई बड़े बड़े वजी तौबा करके जिए और रब से मांग, और किसी अल्लाह वाले से अपने ताल्लुक़ को कायम करें, उससे बैत करें, उसके हाथ पे हाथ दे, समझ रहे बात। फिर देखें कैसे बड़ा पार होता है इंशाअल्लाह। हाँ, कोई भी साहिब निस्बत हो, बुज़ुर्गों का गुलाम, आप हाथ दें, इसको आम ना समझे कभी भी। बाज़ लोग आजकल समझते हैं बैत करना ये हो गया कि ऐसे शराइत हैं कि बहुत कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं। याद रखना, ये निस्बत है, मतलब एक निस्बत के अंदर आप इतने शॉर्टकट रास्ते से दाखिल हो गए, शॉर्टकट। अब देखिए दुनिया में अरब मुसलमान है, सब मुसलमान है, लेकिन जब आप किसी को हाथ देते हैं, शेख को, मुझे तो उसने भी हाथ पीछे किसी को दिया है ना। आज अभी इस दौर के अंदर तकरीबन अगर हम सलासिल के हिसाब से देखें तो जो वास्ते आते हैं, जो एक कड़ी आती है, जो शिजर आता है, उसमें 41, 42, 43, 44, 45, बस इससे ऊपर नहीं मिलते, यानी 45 तक, 45 तक, इससे कम आपको 40 वाले भी मिलेंगे। जो सिलसिला है उसमें जो हजरात हैं, औलिया हैं, 26 वाले भी इस वक्त तक मौजूद है, मशाइख बड़ी बड़ी उम्रों के साथ जिनको इजाज़तें चलती रही। लेकिन आप ये देखें जब इंसान हाथ दे रहा है तो ये एक जंजीर है, क्या है, जंजीर मजबूत। आपने हाथ दिया, बस आपने निस्बत को हाथ दिया, वो सामने मौजूद शेख नहीं, आम बंदे को क्यों नहीं देते, उसके साथ निस्बत है। आपने वो निस्बत को हाथ दिया है, जो बज़ाहिर ही एक इंसान की शक्ल में हाथ दिख रहा है, वो हाथ पीछे भी एक और हाथ के साथ जुड़ा है, फिर वो हाथ एक और हाथ के साथ, फिर वो हाथ, ये हाथ चलते चलते सबसे ऊपर हाथ सरकार का है, सबसे ऊपर हाथ आका का है। मदीने पाक ऐसा फैज़ आ रहा है। अब आपकी निस्बत कितनी मुख्तसर हो गई कि 41-42 वास्तों के बाद डायरेक्ट आप आ रहे हैं। आप उसका इख्तसार देखें, मुख्तसर कितनी हो गई। अब ये निस्बत क्या रंग दिखाती है। हम लोग कहते हैं, हमारे हज़रत जी ख्वाजा तनवीर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि इस निस्बत की ये बरकत है कि जिसने हमारे इस निस्बत में, यानी जो अल्लाह वालों की चलती हुई हाथ दे दिया, अल्लाह उसको उस वक्त तक मौत नहीं देगा जब तक तौबा की तौफीक ना दे दे। ऐसी निस्बत है, ऐसी, क्योंकि इसमें रहमत एक रहमत अमूमी है जो सारे मान वालों पे, जैसी कोई इसमें एंटर होता है रहमत खुसूसी में दाखिल हो जाता है। अब वो समझो कि फौज में आ गया है, वो सिस्टम में आ गया है, अब उसके ऊपर एक नज़र है, बस एक सिस्टम चल रहा है अल्लाह की, क्योंकि अल्लाह पाक ने निज़ाम ही कायनात का ना, ये चली निस्बतों की बरकत से रहा है। हदीस पाक का मफहूम है ना कि एक भी अल्लाह कहने वाला ज़मीन पे नहीं रहेगा, क़यामत कायम हो जाएगी। और ज़मीन का वजूद किन की बरकत से, सरकार के। और मैं जिस निस्बत का नाम ले रहा हूँ किन की निस्बत है, हुजूर की निस्बत है सल्लल्लाहु, ये उनकी निस्बत। तो इससे जुड़ेंगे तो रब आपको तौबा की इतनी तौफीक देगा, आपकी सोच जहाँ गलती होगी लाजमी हफ्ते में कहीं दिन में नदामत आएगी। ये करंट पीछे से आता है, ये रहमत का ये नज़र है। कहीं आगे पीछे आउट हुए फिर वापसी। आज समझती नहीं दुनिया, ये कोई शरीयत से हट की चीज़ थोड़ी है। शरीयत में जो अल्लाह ताला के कवानीन है, जो अल्लाह ताला के हुक्म है, जो निज़ाम शरीयत है, उस पे अमल करने का नाम तरीक़त है, तसव्वुफ है, राय सलूक है। कि शरीयत पे जो उसूल और शरीयत के जो कानून है उन पे चल पड़े, इसको तरीक़त कहते हैं। एक रास्ता है, बात समझ रहे हैं। एक इल्म है, एक उसका जायका है, एक उसकी कैफियत है, एक उसका हाल। तसव्वुफ और तरीक़त पूरा हाल का नाम है, हाल। हमने नाम सुना है किसका, अल्लाह सुना है ना नाम। यह एक इल्म, एक नाम है कि अल्लाह लिखा हुआ भी देखा है, एक हमारे इल्म में भी कि नाम अल्लाह है, तो पूरी कायनात का रब है,
رب العالمین ہے. ہم نماز میں بھی الحمدللہ رب العالمین پڑھتے ہیں. لیکن اللہ دل میں آ جائے یہ تب ممکن ہے کہ جب دل میں جس کے آ چکا ہے اس کے ساتھ دل جوڑ لیں. سبحان اللہ. یہ کیفیت ہے, یہ حال سے چیز ہے. یہ اس اللہ کے عشق کی جو لذت ہے نا, جو اس کی مستی ہے, وہ تبھی آئے گی جب مستی والوں کے ساتھ آپ جڑ جائیں گے. جب حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے نا, کسی جلتے ہوئے دل کے قریب اپنا دل کر دو, یہ آگ لگتی نہیں لگائی جاتی ہے. سبحان اللہ. یہ لگائی جاتی ہے. تو کہتے ہیں نا کہ مشائخ کی صحبت میں جائیں کیا فائدہ ہے. بھائی ہم فائدہ آپ کچھ نہ کریں, صرف ویسی بیٹھ جائیں آگے, آپ فائدے دیکھیں انشاءاللہ. ایسی برکتیں, کیونکہ جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں, اللہ کے ولی ہوتے ہیں, جو صاحب نسبت, وہاں نسبت کی رحمت برس رہی ہوتی ہے. اگر ایک پائپ آپ لے کے سمندر سے لیں, سیویوں سے, اور یہاں تک لے آئے پورا کنیکشن کر کے, تو پانی بہنا شروع ہو جائے گا نا. اگر آپ وہاں سے سٹارٹ لے لیں کہ میں پانی یہاں تک لانا چاہتا ہوں اس کا, تو سمندروں سے پانی اگر لینا لیں تو مدینے سے جو سمندر چلتا ہوا آ رہا ہے, سبحان اللہ. وہ کڑی در کڑی, جب وہ سمندر جہاں تک آئے گا وہاں رحمت برسے گی انشاءاللہ. وہاں کوئی محروم نہیں جائے گا. صحابہ بھی اسی برکت سے کہاں تک نکل گئے, اور یہ سلسلے اسی کے حصے ہیں. تو قیامت تک بھی کوئی انسان کسی مشائخ اہل اللہ کی صحبت یا اس راستے کے بغیر کمالات تک پہنچ ہی نہیں سکتا ہے, چاہے علم کا پہاڑ اس کے پاس ہو. وہ علم پہ عمل تبھی ممکن ہے کہ جب وہ کسی بھی صاحب نسبت اللہ والے کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑ کے اس کے ساتھ اصلاح کا تعلق قائم کرے, تزکیہ نفس کرائے, نفس کی خباثتیں بیماریاں اس کا علاج کرائے, تب جا کے پھر دل کے اندر عشق کی آگ جلتی ہے. اللہ کیا فرمایا, میں اس دل میں آتا ہوں جو ٹوٹ چکا ہے. کیا بولو, ٹوٹ چکا ہے. ٹوٹنے سے کیا مراد ہے کہ کوئی محبت کر رہے تھے کسی لڑکی سے, ہم نے چھوڑ دی, ٹوٹ گئے. کس نے کہا یہ ٹوٹنا ہے؟ یہ ٹوٹنے والے جو ٹکڑوں میں سے ایک حصہ ہے. اگر یہ بھی ایک مجاہدہ ہے کہ آپ ایک ناجائز محبت میں تھے, چھوڑ دیا, دل ٹوٹ گیا, یہ ایک پارٹ ہے, اس کا ایک حصہ ہے. دوسرا, غیبت کر رہے تھے, غیبت سے بچ رہے ہیں, دل ٹوٹ رہا ہے. حسد سے بچ رہا ہے, دل ٹوٹ رہا ہے. گناہوں سے بچ رہے ہیں, دل ٹوٹ رہا ہے. تو یہ دل کے توڑنے کی کیفیت, یا دل کا ٹوٹنا کہاں نصیب ہوگا؟ جہاں ٹوٹ چکا ہے دل, جہاں دل برباد ہو گیا ہے, دل جل چکا ہے. جو لوگ دل جلا چکے ہیں, جس دل کے اندر کی گندوں میں آگ لگا چکے ہیں, وہ جب وہاں ہم اپنے دل کو جوڑیں گے, سارے دل رب جلا دے گا. پھر وہ چیز نہیں رہے گی دل میں, وہ گند صاف ہوتی رہے گی. اس پہ ایک فیض, جو ہم کہتے ہیں نا فیض, جو ایک فیض ہے, سنیں نا, رحمت, جو ایک نور ہے, ایک انوارات ہے, وہ یہی ہے. جب ایسی جگہوں میں آتے ہیں وہاں ایک فیضان ہوتا ہے, رحمت کا معاملہ ہوتا ہے. جب وہ دل میں برسنے لگتا ہے تو سمجھو جیسے ایک, یہ ابھی وہ اندھیرے میں جگہ پردے کے پیچھے جو, اب یہاں سے اگر ہم وہاں لائٹ ماریں گے, ہر چیز خود بخود کیا ہو جائے گی, ہائی لائٹ ہو جائے گی, ظاہر ہو جائے گی نا. اگر وہاں کیڑے مکوڑے ہوں, گندگی ہو, کچرا ہو, تو ہم روشنی کا بغیر کام نہیں کرتے. اللہ کی رحمت ایسے ہی ہے. وہ فیض کہتے ہی اس کو ہے کہ جب کسی صاحب نسبت اہل اللہ کے ساتھ یا کسی ذکر کی محفل میں, کسی بھی اللہ کے راہ میں ہم چلتے ہیں, تو وہ رحمت جب ہمارے دل پہ برستی ہے, تو دل میں جو موجود گند ہے, جو زندگی میں خطائیں کی ہیں, گناہ کیے ہیں, جو مسائل تھے, جو اندر بیماریاں تھیں جس کو خود نہیں سمجھ پا رہے تھے, جیسے ہی اس دل کے قریب دل لے آئے جہاں رحمت ہے, اس رحمت نے جہاں آپ کے دل کے اوپر اپنا اثر دکھایا, سارے گناہ, ہر چیز نگاہوں کے سامنے آ کے ظاہر ہوئے. پھر جب یہ ظاہر ہوئے تو دل میں بات آئی کہ نہیں, زندگی تو بڑی غفلت میں, بڑی گناہوں میں گزار لی, یہ تو بڑی مجھ سے غلطیاں ہو گئی, مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. پھر اگلا لفظ کیا ہوگا کہ نہیں, میں اللہ سے اب توبہ کرتا ہوں, معافی مانگتا ہوں.